नमस्कार, आप देख रहे हैं बावलिया न्यूज और मैं हूं आपके साथ अनुपमा खोवरे और रुक करते हैं खास खबरों की ओर। मिलादुन्नबी दुनिया भर में मुस्लिम समाज द्वारा मनाए जाने वाले सबसे अहम त्योहारों में से एक है। ईद मिलादुन्नबी नबी पैगंबर मोहम्मद साहब के जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है। विदिशा के फिरोज में हर साल की तरह इस साल भी ऑल इंडिया मुस्लिम त्योहार कमेटी के द्वारा दिनांक 15 अक्टूबर दिन शनिवार को स्थानीय पुराना बस स्टैंड पर रात 8 बजे ईद मिलादुन्नबी का जलसा आयोजित किया गया, जिसमें मेहमान खुसूसी भोपाल के नायब शहर काजी मौलाना सैयद अली कदर साहब तशरीफ लाए। जलसे की सदारत मदरसा रियाजुल उलूम मुरवास के संचालक मौलवी अनीसुर रहमान साहब ने की तो मंच संचालन मुफ्ती इकराम साहब ने किया। जलसे की शुरुआत मदरसा फरीदिया हिफ्जुल कुरान के संचालक मुफ्ती हफीज अहमद कासमी द्वारा कुरान तिलावत से की गई, जिसके बाद मदरसा फरीदिया, मदरसा रियाजुल इस्लाम, मदरसा सईदिया, मदरसा रियाजुल मदारिस में पढ़ने वाले बच्चों ने नाते पाक पेश की। मेहमान खुसूसी नायब शहर काजी मौलाना सैयद अली कदर साहब ने पैगंबर इस्लाम के सीरत पर बयान किया। कहा, आप जहां रहें अपने ही ईमान पर रहें, आपस में मतभेद को मिटाकर सच्चे मन से इंसानियत के लिए बेहतरीन सोचें। जिस देश में आप रह रहे हैं वहां की बेहतरी के लिए सोचें। हमारे पैगंबर हजरत मोहम्मद साहब ने भी प्रेम, भाईचारे, सच्चाई, दिलों को जोड़ने का संदेश दिया था, उस पर अमल करना हम सबकी जिम्मेदारी है। इस मौके पर मदरसा उलूमुल कुरान के संचालक मौलवी जाहिद अली नदवी, मुफ्ती सिद्दीक साहब, मौलवी वजाहत शाह खान, सिरोंज अनुविभाग के अधिकारी प्रवीण प्रजापति, एसडीओपी सौरभ तिवारी, थाना प्रभारी ब्रजेश भार्गव, समाज सेवी भरत दीप मेहता, अशोक यादव, इरशाद गोरी, मुकामी उलामा एवं बड़ी तादाद में लोग मौजूद रहे। जलसे में तशरीफ लाए सभी मेहमानों का मुस्लिम त्योहार कमेटी के जिला उपाध्यक्ष डॉक्टर वसीम ने शुक्रिया अदा किया। सिरोंज से कैमरामैन मयंक सोनी के साथ निजाम खान की रिपोर्ट। अगर जर्रा बराबर भी सहाबा से कुदरत है कसम अल्लाह की, उनका मुक़द्दर फूट जाएगा कसम अल्लाह की, उनका मुक़द्दर फूट जाएगा, नबी भी रूठ जाएंगे, खुदा भी रूठ जाएगा, नबी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन खुद अपने महबूब बंदे का मकाम बयान फरमा रहा है। बेशक हमने आपको रसूल बनाकर भेजा, वो मुबश्शिर बना कर भेजा, खुशखबरियां सुनाने वाला बनाकर भेजा, वो नज़ीरन और खतरात से आगाह करने वाला बनाकर भेजा, वदाइयन इलल्लाह और अल्लाह की तरफ बुलाने वाला बनाकर भेजा। हर इंसान के लिए आप रहबर हैं, हर इंसान के लिए उस्वा हैं, हर इंसान के लिए नमूना है। हुजूर के जलसे में, जन्मदिन के उत्सव में पधारे हुए भोपाल से हमारे मेहमान और तमाम सिरोंज के मोतबर लोग, अशोक यादव जी और हिंदुस्तान की ये बहादुर कौम नीचे बैठी हुई है, इसको सलाम करता हूं। हुजूर मोहम्मद साहब पे रोशनी डालने की हिम्मत, वो ताकत किसी दुनिया में तो है नहीं। हमारी क्या औकात या किसी की भी कि उनके विषय में बोल पाए, लेकिन फिर भी आपने हमें इस खुशी में शामिल किया, इसके लिए इंतजाम कमेटी, डॉक्टर वसीम साहब, सभी का हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। अभी मुझसे पूर्व वक्ता ने ये बताया था कि हमको पढ़ना चाहिए। आज हम लोग सिर्फ नई पर्दे की वजह से पीछे हैं। अगर हम उसको पढ़ेंगे तो उसमें हमको समझ में आएगा कि इसमें क्या क्या है, अमल करेंगे। अमल बहुत जरूरी चीज है। हम जब तक किसी चीज पे अमल नहीं करेंगे, जो बताए गए हैं, पैगंबर आए आखिरी और पहले
اس پہ ہم عمل نہیں کریں گے تو ہم پہنچ نہیں سکتے. پر اگر عمل کریں گے تو ہمیں یہ پتہ چلے کسی سے کوئی چارہ تو نہیں, صرف مسلم کا محبت پہ اظہار تو نہیں. میں آپ سبھی کو محمد صاحب کے جنم دن کی شبھ بدھائی دیتا ہوں, اور یہ نویدن یہ گزارش کرتا ہوں کہ انہوں نے جو ہمیں راستہ بتایا اس پر چلیں اور آگے پہنچیں. ہر بھوکے کا غم تھا, ہر بیوہ کا غم تھا, ہر یتیم کا غم تھا. ایک ایک کی میں کیا تفصیل آپ کے سامنے بیان کروں. علماء کرام آپ کے سامنے ہمیشہ بیان کرتے رہتے ہیں. ساری امت کے اندر اگر کوئی غم کرنے والا تھا, امت کا اصل اور حقیقی شفیق باپ کی حیثیت سے جو تھا, وہ میرے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. صحابہ کہتے ہیں کانا متواصل الاحزان, اللہ کے نبی پر غم سوار رہتا تھا. دائم الفکرہ, گہری سوچوں میں ڈوبے رہتے تھے. طویل السمت, پہروں خاموش رہتے تھے. لیست لہو راحہ, آپ کو سکون نہیں ملتا تھا. بیوی کی شکل میں ہو تو رحمت, بہن کی شکل میں ہو تو مغفرت, اور بیوی کی شکل میں ہو تو حفاظت, ماں کی شکل میں ہو تو جنت. اس عورت کو تم ہلکا مت سمجھو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی چال چلو. یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرے گا. ویغفر لکم ذنوبکم, اللہ تمہارے گناہوں کو بھی معاف کر دے. آج جاتی کی بنیاد پر, دھرم کی بنیاد پر آج آپس میں نفرتیں پھیلائی جا رہی ہیں. ایسے وقت کے اندر ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اور ان کی جیونی کو پڑھنا چاہیے کہ کیسے انصاف کو قائم کیا جا سکتا ہے, کیسے نظام عدل کو قائم کیا جاتا ہے, اور کیسے جب طاقت مل جائے تو لوگوں کے ساتھ محبت کا سلوک کیا جاتا ہے اور مہربانی سے ان سے پیش آیا جاتا ہے. آپ کو اور مجھے آقا نامدار تاجدار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے الفت, نسبت, محبت ضرور کرنا چاہیے. کیوں کرنا چاہیے؟ عورتیں شکر منائیں کہ ان کو زندہ زمین میں دفن کیا جاتا تھا, سرکار کا صدقہ ہے. مظلوم شکر منائیں کہ ان پر ظلم ہوتا تھا. عورتیں شکر منائیں کہ ان کے گلے میں بیٹا رسی باندھ کر کے بازار میں بیچ دیا کرتا تھا. غریب شکر منائیں کہ سرکار آ گئے, ورنہ ان کو مویشی کی طرح خرید و فروخت کی جاتی تھی. غرض یہ کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تمام جہان کے لیے رحمت بن کر کے آئے ہیں. اس رحمت للعالمین پر درود و سلام بنتا ہے. سلام اے آمنہ کے لال, اے محبوب سبحانی, سلام فخر موجودات, فخر نوع انسانی. تیرے آنے سے رونق آ گئی گلزار ہستی میں, تیرا نقش قدم ہے زندگی کی لوح پیشانی. دنیا آخرت کے مسائل کو ہم سے زیادہ تو جانتا ہے. سارے مسائل حل فرما. ہماری دنیا آخرت کی ضروریات سے ہم سے زیادہ تو واقف ہے. ساری ضرورتوں کو پورا فرما. اللہ اس جلسے کے جو منتظمین ہیں, جنہوں نے یہ خوبصورت محفل سجائی ہے اور قسم قسم کے پھول لا کر اس گلدستے کو بنایا ہے, اللہ ان کو بھی جزائے خیر نصیب فرما. اس جلسے میں شریک ہونے والوں تمام لوگوں کو دنیا آخرت کی خیر اور بھلائی عطا فرما. دنیا آخرت کے شر سے سب کی حفاظت فرما. ہمارے نبی نے ہمارے لیے جو مانگا عطا فرما. جن جن پریشانیوں مصیبتوں سے پناہ مانگی, اس سے ہم سب کو, ساری امت کو پناہ عطا فرما دے. ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. فی الحال کے لیے اتنا ہی. خبروں کا سلسلہ لگاتار جاری ہے, آپ بنے رہیے باولیہ نیوز کے ساتھ. نمسکار.